आरएसएस को बैन कीजिए आरएसएस को बैन कीजिए। आरएसएस के लोग कितने कामों में मुलव्वस हैं। अभी शिंदे जो वहाँ का जो आदमी है एक नांदेड़ का, उसने इनका भांडा फोड़ दिया। पीएफआई को बंद किया है तो सनातन संस्था को क्यों नहीं बंद किया? आपने बजरंग दल को क्यों नहीं बंद किया? आपने हिंदू युवा वाहिनी को क्यों नहीं बंद किया? यानी बीसियों इस तरह की तंजीमें हैं। सब कहा जा रहा है कि इंद्रेश कुमार का नाम अजमेर ब्लास्ट के अंदर मौजूद है, क्यों उससे आज तक बात नहीं की गई है? तोगड़िया का नाम जो है मौजूद है मालेगांव के सीट के अंदर, उसमें क्यों नहीं उससे आज तक बात की गई है? बल्कि जाके पुलिस ने कहा कोर्ट में कि हमको मालूम नहीं तोगड़िया जी कहाँ रहते हैं। एक ही मामला होना चाहिए, चाहे वो कश्मीर हो चाहे गैर कश्मीर में हो। आपने पीएफआई को बंद कर दिया। मैं ये नहीं कहता कि मैं उसकी तारीफ करता हूँ, लेकिन अगर पीएफआई को बंद किया है तो सनातन संस्था को क्यों नहीं बंद किया? आपने बजरंग दल को क्यों नहीं बंद किया? आपने हिंदू युवा वाहिनी को क्यों नहीं बंद किया? यानी बीसियों इस तरह की तंजीमें हैं जो कि मैं नाम दे सकता हूँ। वो वही काम कर रहे हैं। या तो आप जो है जिस आदमी ने गलत किया उसको सजा दीजिए। अगर तंजीमों को देना है किसी आदमी को वैसे तो पूरी तंजीम को बैन कीजिए, आरएसएस को बैन कीजिए। आरएसएस के लोग कितने कामों में मुलव्वस हैं। अभी शिंदे जो वहाँ का जो आदमी है एक नांदेड़ का, उसने इनका भांडा फोड़ दिया, लेकिन उस बात को वो देख ही नहीं रहे। उनको शिंदे कह रहा है कि इन लोगों ने दहशतगर्दी के लिए लोगों को ट्रेन किया। मुझसे कहा कि दहशतगर्दी करो, मैंने नहीं किया, लेकिन फला आदमी ने किया। लेकिन उसकी बाकायदा ये एफिडेविट है, उस एफिडेविट को कोर्ट ने मानने से इनकार कर दिया। बताइए आप, ये दो तरह का यहाँ काम हो रहा है। साफ साफ कहा जा रहा है कि इंद्रेश कुमार का नाम अजमेर ब्लास्ट के अंदर मौजूद है, क्यों उससे आज तक बात नहीं की गई है? तोगड़िया का नाम जो है मौजूद है मालेगांव के चार्जशीट के अंदर, उसमें क्यों नहीं उससे आज तक बात की गई है? बल्कि जाके पुलिस ने कहा कोर्ट में कि हमको मालूम नहीं तोगड़िया जी कहाँ रहते हैं। ये हालत इन लोगों की है। ये तो दो पैमाने क्यों होने चाहिए? एक पैमाना होना चाहिए, इंसाफ सबको मिलना चाहिए, बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन अगर एक पैमाना है तो उसी से सबको नापना चाहिए। मैं खास तरीके से कहना चाहता हूँ। अगर इसी में तस्करा करें, भीमा कोरेगांव का भी जिक्र हुआ है, 16 लोग गिरफ्तार हुए थे, एक दो की उसमें बेल हुई है। उन लोगों के साथ इंतहाई बुरा सलूक, यहाँ तक कि एक आदमी फादर स्टैन कह रहा है कि मेरा हाथ कांपता है, मुझको जो है एक पीने के लिए जो स्ट्रॉ होता है, स्ट्रॉ वाली जो है स्ट्रॉ चाहिए, उसके लिए इन्होंने 2-3 महीना लगा दिया, नहीं दे रहे थे उसको, फिर बेचारा उसी जेल में मर गया वो। तो ऐसा जुल्म जब करेंगे तो इनके खिलाफ यकीनन जो है ये एक सियासी इंतकाम है। ये जो कर रहे हैं ये सियासी इंतकाम है। और तफसील से मैं अगर जाऊं तो भीमा कोरेगांव के वालों के साथ उन्होंने कितने बुरा सलूक किया है। किसी को शादी में नहीं जा रहे हैं, देने जा रहे हैं, किसी की माँ मर गई उसके जो क्रीमेशन होता है उसमें जाने नहीं दे रहे हैं उसको, किसी को क्या कहते हैं सिर्फ स्वेटर जो है चाहिए उसको, स्वेटर नहीं दे रहे हैं उसको। यानी ऐसी जिल्लत क्यों ऐसी आखिर इस मुल्क के अंदर? वो भी इंसान है, अगर उनको भी इंसाफ मिलना चाहिए। जेल में जाने का मतलब ये नहीं होता है कि आप उनको जलील करें, उनको मारे पीटें उनको, और वहाँ मारपीट भी वहाँ होती है खूब अच्छी तरह से। कुछ किताबें भी हमने भी छाप रखी हैं, ये उसके अंदर तफसीलात इसकी दी हुई हैं कि किस तरह से अंदर जो सलूक होता है। तो ये सब यहाँ पर जो है ये बंद होना चाहिए अगर हम चाहते हैं कि इस मुल्क में एक अच्छा मुल्क हो। और इस मुल्क के जैसा यहाँ कहा जा रहा है कि जो है ये विश्व गुरु बनेगा वगैरह बनेगा, ऐसे तो नहीं बनेगा। अगर इस मुल्क में इंसाफ नहीं मिलेगा तो विश्व गुरु नहीं मिलेगा। अगर इस मुल्क में और बहुत सी चीज़ें हैं, रिश्वत है, फला चीज़ें, बहुत सी चीज़ें हैं, जब तक इन पर काबू नहीं पाया जाएगा तब तक ये नहीं बनेगा। जो ये सब हो रहा है वो सियासी इंतकाम के तौर से हो रहा है, इसको ख़त्म होना चाहिए। इंसाफ सबको मिलना चाहिए और इसमें कोर्टों का बहुत बड़ा दखल है। इसलिए कोर्ट जो है देखती है कि कौन बोल रहा है। अगर तुषार मेहता आके बोल रहा है, मतलब जो हमारे अटॉर्नी जनरल साहब हैं, वो साफ साफ धमकी देते हैं जजों को कि आप ये नहीं कर सकते हैं, आप कैसे कर रहे हैं आप इसे? अरे कैसे ही भाई? और वो बर्दाश्त करते हैं। वो अपनी पोस्ट को जो है उन्होंने जलील कर रखा है। उन्होंने कैसे उसकी बातों को बर्दाश्त करते हैं उसको? और ये भाई सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि साहब अगर कहीं हेट क्राइम हो तो उस पर फौरन अमल होना चाहिए। अमल तो कहीं नहीं हो रहा है। हेट क्राइम रोजाना सुबह शाम हो रही है, लेकिन उस पर कोई अमल नहीं हो रहा है। पूरे इलाकों से मुसलमानों को निकाला जा रहा है और ये हेट क्राइम नजर नहीं आ रहा सुप्रीम कोर्ट को। खाली कहने की बात नहीं, बल्कि उस पर अमल भी उनको करना चाहिए। अगर ये नहीं करेंगे तो ये एक जंगल बन जाएगा और यहाँ पे फिर कोई नहीं रह पाएगा। इस मुल्क में जो हालात हैं, इस मुल्क में ऐसे हजारों लोग हैं जो कि जेलों में पड़े हुए हैं। आज जो एक मिस्टर रवि साहब जो कि आज तमिलनाडु में गवर्नर हैं, इन साहब ने मदामी ज़माने में लिखा करते, स्टेट्समैन में 15-20 साल पहले की बात है, और ये सब उन्होंने कच्चा चिट्ठा दिखाया कि किस तरह से गवर्नमेंट ही बनाती थी उस तरह की तंजीमें, और बाद में उनसे कहती सरेंडर करो, और सरेंडर करने के बाद उनको पैसा दिया जाता था
بلکہ اتنے پیسے دیے جاتے تھے کہ اس میں لکھا ہوا ہے, اسی رفیع صاحب نے کہ آرٹیکل میں میرے پاس محفوظ ہیں, لکھا ہے کہ انہوں نے کہ جو بعض تنظیموں کے سردار تھے انہوں نے اپنی گرل فرینڈس کو مرسیڈیز گاڑیاں خرید کے دی ہیں اس پیسے سے جو گورنمنٹ آف انڈیا نے دیا. ان کے بارے میں اپنی چنتا ظاہر کرنا بھی ہے, میڈیا کو بتانا بھی ہے, دنیا کو بتانا بھی ہے, اور خاص طریقے سے کورٹوں کو بھی بتانا ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری پوری طرح سے نہیں نبھا رہے ہیں. دلی کے جو دنگے ہوئے تھے اس کے بارے میں یہ بات ہوئی, وہ صرف ایک فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ تھی جس کو آرڈر تو ضرور میں نے کیا تھا, لیکن ایک بہت بڑی کمیٹی 9 آدمیوں کمیٹی تھی, اس نے وہ رپورٹ بنائی تھی, اور وہ اس دنگے کے بارے میں کوئی جوڈیشیل رپورٹ نہیں تھی. آج بھی ضرورت ہے, بلکہ اسی وقت میں نے لیفٹیننٹ گورنر صاحب کو اور سی ایم صاحب کو لکھ کر کے اسی وقت رپورٹ کے آنے سے پہلے کہا تھا کہ آپ جوڈیشیل انکوائری لگائیے, بنائیے, کمیشن بٹھائیے, لیکن انہوں نے نہیں کیا. 15 دسمبر کو جب جامعہ ملیہ میں طلبہ کے اوپر اٹیک ہوا تھا, اندر جا کر کے توڑ پھوڑ کی گئی تھی, لائبریری توڑا گیا تھا, کتنے لوگوں کی آنکھ پھوڑی گئی تھی, ہاتھ توڑے گئے تھے, اس وقت بھی میں نے لیفٹیننٹ گورنر کو خط لکھا کہ آپ اس کے بارے میں جوڈیشل انکوائری کرائیے, لیکن انہوں نے نہیں کرایا. دلی پولیس نے کیس جو ہائی کورٹ میں کر رکھا ہے, اس وقت بھی چل رہا ہے کہ اس رپورٹ کو رد کیا جائے, اس معنی میں کہ کسی بھی کورٹ کیس میں اس کی کوگنیزنس نہ لی جائے. اور یہ بہت اہم بات ہے, اس لیے کہ اگر کوگنیزنس نہ لی جائے گی تو بہت سے مظلوم کے اوپر جو بہت سے الزامات لگائے گئے ہیں وہ اس کو دھو نہیں پائیں گے, اس لیے کہ وہاں بہت گڑبڑ ہوا ہے. 2 مارچ کو میں پہلی دفعہ اس علاقے میں گیا, میں اور پہلے جانا چاہتا تھا لیکن پولیس نے کہا کہ ابھی حالات ٹھیک نہیں, آپ مت آئیے. تو 2 مارچ کو میں گیا, اسی وقت جو ہے میں نے جو دیکھا وہاں حالات, اور 4 مارچ کو ہم نے ایک چھوٹی سی 2-3 پیج کی رپورٹ ہماری وہ پہلے آئی تھی, اسی میں واضح کر دیا تھا کہ وہاں ہوا کیا. وہاں فساد کرایا گیا, وہاں لوگ باہر سے لائے گئے, وہاں سامان باہر سے لائے گئے, وہاں پر اسلحے باہر سے لائے گئے, پوری پلاننگ کر کے وہاں پہ کیا گیا تھا. اور اس رپورٹ کو بعد میں, چھوٹی سی رپورٹ تھی جو 4 مارچ کی تھی, اسی دن سے میرے خلاف شروع ہو گیا. جو سارا معاملہ جو شروعات ہوئی اسی 4 مارچ سے شروع ہوا تھا, بعد میں دھیرے دھیرے بڑھتا چلا گیا. تو پھر وہ جب رپورٹ آئی تو اس سے یہ بالکل پریشان ہو گئے, لیکن وہ رپورٹ آج بھی کافی نہیں, اور شاید یہ کامیاب ہو جائیں گے کہ ہائی کورٹ ان سے کہہ دے گا کہ بھائی اس کا کوگنیزنس نہ لیا جائے. اگر کوگنیزنس نہیں لیا جائے گا تو سمجھ لیجیے وہ بیکار ہو جائے گا. بہت بڑا فرق پڑتا ہے. اسی طرح کی ایک رپورٹ جو ہے ہم نے جو میوات میں ایک مسجد راشدین جو تھا, وہ جو تھی جس کے بارے میں بڑا ہنگامہ ہوا تھا, لوگوں کو پکڑ کے لے گئے تھے, اس میں دلی کے آدمی کو پکڑ کے لے گئے تھے, اس میں بھی ہم نے اسی طرح کی انکوائری کی تھی. اس انکوائری کی رپورٹ نے یہ ثابت کیا کہ سب جھوٹ تھا. اس علاقے میں جو زمین دی گئی ہندو مسلمانوں نے مل کے دی ہے, وہ جو بنائی گئی ہے ہندو مسلمانوں نے مل کے پیسہ دیا اس کو بنانے کے لیے, اور کہا جا رہا تھا کہ پاکستان سے اس کا پیسہ آیا. تو اس رپورٹ کی بنیاد پر وہ لوگ چھوٹ گئے. تو یہ اثر پڑتا ہے کسی سرکاری ادارے کی رپورٹ کا کہ وہ جو کیس تھا وہ ختم ہو گیا, وہ سب لوگ باہر آ گئے. تو اگر یہ لوگ کامیاب ہو گئے کہ اس فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کو بھی یہ لوگ نلیفائی کر دیں, تو گویا جو ہے بہت سے مظلومین جو ہیں ان کو انصاف نہیں مل پائے گا. اور پولیس نے جو جھوٹے جو دعوے کیے ہوئے ہیں, جو جھوٹے کیس بنائے ہوئے ہیں, ذرا سے کیس نہیں بنائے ہوئے. انہوں نے اس زمانے میں 700 FIR ایسے کیے ہیں جس کے بارے میں کوئی بات نہیں ہو رہی ہے. انہوں نے اس کے علاوہ 755 اور 1829 لوگوں کو گرفتار کیا ہے. اس میں سے اکثر لوگ ابھی بھی گرفتار ہیں, ان کے بارے میں کوئی بات نہیں ہو رہی ہے. زیادہ بات ہوتی ہے UAPA کے بارے میں گرفتار ہوئے تھے, ان کے بارے میں بات ہوتی ہے, لیکن دوسرے لوگ جو ہیں جو گرفتار ہوئے تھے جو کہ 1829 ہے, ان کے بارے میں گرفتار بات نہیں ہو رہی ہے. یہ بہت زبردست یہ ہے کہ ان کے بارے میں بھی بات کی جائے, اس لیے کہ وہ سب بلکہ زیادہ مظلوم ہے. اگر ایک مظلوم ہے اس کے بارے میں بات ہی نہیں ہوتی ہے, نام ہی نہیں آتا, اس کا کبھی فوٹو نہیں چھپتا ہے, تو وہ زیادہ مظلوم ہے, اور شاید یہ کہ اس کو انصاف اور بھی نہیں ملے گا. اس لیے کہ جن لوگوں کے بارے میں بات ہونے لگتی ہے پھر کورٹ وغیرہ بھی ذرا ڈرتی ہیں, اور ان کے بارے میں انصاف کچھ نہ کچھ مل ہی جاتا ہے. تو ان کے بارے میں بھی جو ہے ہم کو کافی آواز اٹھانی چاہیے. بلکہ اگر یہ ہو سکے تو ایک رجسٹر بننا چاہیے کہ کتنے لوگوں کو وہاں گرفتار کیا گیا ہے. میں نے بتایا 1829, اس میں سے کچھ لوگ چھوٹے بھی ہیں, بلکہ کچھ معاملات میں دلی پولیس کو کورٹوں نے ڈانٹا بھی ہے کہ تم نے کیسا کیا ہے, کیسے لوگوں کو پھنسایا ہے, کس طرح کے تم گواہ لے کر کے آئے ہو, اور کس طرح کی تم نے مسلمان ہی کو بتا دیا کہ مسلمان کا گھر جا کے اس نے چلایا ہے. بہت سی اس طرح کی باتیں بار بار آئی ہیں, دیکھا ہوگا آپ نے. لیکن ان میں سے اکثریت آج بھی گرفتار ہے, ان کے بارے میں بھی ہم کو بات کرنی چاہیے.